रिजवान रशीद। नाज़रीन, इंतहाई दुख के साथ मैं आज आपको राज की बात बताने जा रहा हूँ। इब्राहिम हैदरी थाने की हदूद में चंद दिन पहले एक मर्डर हुआ है और मर्डर के पीछे जो लोग हैं आप जान के इंतहाई दुख होगा। जी नाज़रीन, मैं बता रहा हूँ कि एक मुलजिमा है जिनको हिरासत में ले लिया गया है। इब्राहिम हैदरी थाने के SHO ने बर वक्त कार्रवाई की क्योंकि वो मर्डर करने के बाद उसकी फ़ौरन से तदफीन करने जा रहे थे। मज़ीद डिटेल हमारे साथ SHO इब्राहिम हैदरी सलाउद्दीन साहब मौजूद हैं। हम इनसे जानना चाहेंगे कि इस वाक़ये से कंसर्न क्या डिटेल्स इनके पास हैं और इन्होंने कार्रवाई का अमल किस बिहाफ पे लाया, इनके पास कैसे मतलब मालूमात है इनकी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कैसे खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र, सब खैरियत। इस वाक़ये से मुतालिक जो भी डिटेल है आप हमारे नाज़रीन को मैं आपको बताता हूँ। असल में हमें 4 दिन पहले सुबह में एक इन्फॉर्मेशन मौसूल होती है कि जी एक जगह जुमा गोट के अंदर यहाँ पर किसी का इंतकाल हो गया है और उसको के जो घर वाले हैं वो चाहते हैं कि इसको बगैर के जो है हम तस्लीम कर दिए। तो उस पर मैं खुद इलाके में पहुँच गया। मैंने वहाँ पे उसकी जब डेड बॉडी देखी मरने वाले की, तो जिसकी गर्दन पे मुझे कुछ निशानात नज़र आए, जिससे मुझे थोड़ा शक हुआ कि बात वो नहीं है जो हमारे सामने दिखाई दे रही है। फिर हमने डेड बॉडी को भेजा पोस्टमार्टम के लिए जिन्ना हॉस्पिटल, और जिन्ना हॉस्पिटल जब डेड बॉडी गई है तो उसके थोड़ी देर के बाद हमें एक कॉल आती है वहाँ से MLO की, तो डॉक्टर प्रदीप वो बताते हैं कि ये जो है इसको गला घोंट के मारा गया है और बाकी चीज़ें हम आपको फर्दर डिटेल जो है वो जब हम पोस्टमार्टम की रिपोर्ट्स आएंगे तो उसके बाद पता चल सकेगा। मगर जो मारा गया है उस पर खुद वहाँ फिर अस्पताल पहुँचा, उनसे मिला भी, और उसकी जो बीवी को मैंने, यास्मीन जिसका नाम है, समूदा उसका रियल नेम है, यास्मीन निक नेम है, उसको मैंने वहाँ पे बहुत टेक्टफुली डील किया। फिर उसको मैं लेके आ गया थाने आके जब मैंने उससे पता किया कि भाई तुम ये चीज़ ऐसे हुई है, क्या हुआ है, मुझे बताएं, इंट्रोगेट किया, तो उसने बताया, मान गई वो, उसने बताया कि ये मैंने अपने शौहर को अपने पड़ोसी उस्मान के साथ मिल के कत्ल किया। फिर उसने वो तरीक़ेकार बताया किस तरह कत्ल किया। उससे पहले ये बताया कि शौहर जो मेरा है मुझ पर बहुत जुल्म करता था और मेरी 2 साल पहले से शादी हुई थी और मैं औलाद पैदा नहीं कर सकती, जिसकी वजह से मुझे पहले भी तलाक हुई थी इस सिलसिले में। तो उस वक्त तो मेरा शौहर राज़ी था, मगर उसके बाद उन्होंने कहा कि भाई तुम बांझ हो, मुझे उठते बैठते ताने देना, और फिर बात यहाँ तक पहुँची कि मुझे मारना, फिज़िकली ट्रीट करना, सारी चीज़ें शामिल होती रहीं। जब मेरे माँ बाप अपनी बहनों के साथ उस घर में रहती थी और जो लड़का था वो यहाँ पे उसके रिश्तेदार नहीं थे, वो टूबा टीक सिंह का रहने वाला था और उसके कुछ रिश्तेदार बाहर हैं, कुछ पंजाब में। और बड़े मज़े की बात ये कि वो जो लड़का था उसके भी 1996 में उसके माँ बाप को मर्डर हुआ था, उसके माँ बाप का। वो एक शेरशाह थाने में उसकी FIR भी लॉन्च की थी, वो एक अलग मैटर था। यास्मीन को गिरफ्तार किया जा चुका है और ये बात पता चल चुकी है पुलिस को, तो उसने फ़ौरन अपने घर से वो राय फरार इख्तियार की और वो भाग गया। उसके बाद हमने बड़ी अनथक कोशिश से और कुछ इन्फॉर्मेशन नेट लाते हुए हमने उसको गिरफ्तार किया। अब दोनों हमारे हिरासत में आ चुके थे। फिर हमने इस पे 302 की FIR सरकार मुद्दत में दर्ज की। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन जो SIO के पास है, SIO ने उनका रिमांड लिया है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने। ये उसके सारे फैक्ट्स थे इस केस से रिलेटेड, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने कामयाबी दी और हमने असल कातिल तक पहुँच गया, उसको गिरफ्तार किया। जी नाज़रीन, ये हमारे साथ मौजूद हैं SHO इब्राहिम हैदरी के, और इन्होंने चार्ज संभाला। मेरा नहीं ख्याल कि कुछ ज़्यादा टाइम हुआ। कितना टाइम हो गया आपको? 22 फरवरी को मैंने चार्ज लिया है। 27 फरवरी को इन्होंने चार्ज संभाला और आते ही माशाल्लाह ये एक बहुत डिफरेंट केस है। और बड़ी बात है कि इस तरह डिटेक्ट करना कि जो डेड बॉडी को नमाज जनाजा के लिए मस्जिद तक ले जाया गया, उस डेड बॉडी से MLO करवाया गया, हॉस्पिटल भेजा गया, पोस्टमार्टम करवाया गया। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है मेरे हिसाब से, क्योंकि जो हमारा मीडिया का भी काम बनता है कि जो फेयर वर्क कर रहे हैं, जो नेचुरली अच्छा काम कर रहे हैं, हम उनको अप्रिशिएट करें। मजीद मालूमात जो है IO के पास है, हम उनसे भी उनकी डिटेल लेंगे। जी नाज़रीन, जिस खातून ने अपने शौहर का मर्डर किया था उस हवाले से हमारे साथ यहाँ पे SIO साहब मौजूद हैं। हम इनसे इनके रिव्यूज़ लेंगे और इन्होंने अभी तक क्या पेशरफ्त की है और क्या इन्वेस्टिगेशन की है, इंटेरोगेशन की है, जो मजीद तफ्तीश है इनकी जो इन्होंने की है, मैं वो जानना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, जो भी इस केस से कंसर्न आपके पास डिटेल्स हैं, जो भी मालूमात जो आपने ली हैं, हमारे नाज़रीन को आप बताएं कि ये केस एक्चुअली सॉलिड रीज़न क्या था, किस बिहाफ पे ये इंसिडेंट हुआ, किस बिहाफ पे ये मर्डर वाक़या हुआ। देखिए, ये ऐसा हुआ है कि अपना ये जो खातून मुलजिमा जो हैं, इसके शौहर के साथ इसके ताल्लुकात इंतहाई मतलब ख़राब थे। हर दिन आए दिन मार पीट वगैरह सब चलता था। बहरहाल ये एक तरफ,
یہ عورت اپنے شوہر کو جو ہے یہ رات کے ٹائم اچانک اس کی طبیعت خراب ہوئی بقول ملزمہ کے، تو یہ اپنے شوہر کو ہمراہ اپنے پڑوسی کے لے کے ہاسپٹل گئیں، تاکہ اس نے بتایا کہ بھئی اس کی طبیعت سب خراب ہو رہی ہے، کیا مسئلہ ہے، سانس نہیں آ رہا اس کو۔ ڈاکٹر نے فوری طور پہ دیکھا اس کو، اور انیشلی جو فزیکل اس نے جو نظر اس پہ ڈالی، سارا کچھ چیک کیا، تو اس نے محسوس مطلب جو اس کی ٹیکنیکل فیلڈ ہے ظاہر ہے، محسوس کیا کہ گردن جو ہے اس پہ جو ہے پھندے کے نشان ٹائپ کے جو ہے موجود ہیں، تھوڑا بہت خون نکلا ہوا ہے۔ اچھا ایس ایچ او صاحب نے ہمیں بتایا تھا کہ گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی، ناظرین میں بتا دیں چلوں، ایس ایچ او صاحب نے ہمیں بتایا کہ گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی، اور ان کو فون کر کے ایم ایل او صاحب نے بتایا کہ یہ جو ہے آپ کا جو پیشنٹ ہے اس کی جو ہے گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے، تو یہ اس میں صداقت ہے؟ نہیں بالکل، ہی تو یہی تھا کہ وہ ڈاکٹر نے جب اس کا جو ہے ایکسپرٹ اوپینین جب دیکھا، اس کا سرچ کی، تو یہ بتایا کہ اس کے جو ہے گردن سے ایک آپ کو پتہ ہے کہ گردن جب دبائی جاتی ہے، کسی طرح سے اسٹرینگل کر کے مارا جاتا ہے، اس میں ہڈی ٹوٹ جاتی ہے گردن کی، تو وہی چیز اس نے ایم ایل او نے جو ہے کنسرن تھا ہمارا لگتا ہے، اس نے ایس ایچ او کو بتایا کہ بھائی یہ تو اس کو مار کے مطلب اس کو مارا گیا ہے، گمان یہ ہوتا ہے۔ تو اس بات پہ پھر فوری طور پہ وہاں پہنچے، دیکھا کہ لاش اس کی پڑی ہوئی تھی، بیگم کو اس کی اور اس کا ایک پڑوسن ہے اور ایک پڑوسی، دونوں کو جو ہے حراست میں لیا گیا، اور اس کو اپنے جو ہماری پولیس کی حکمت عملی ہوتی ہے اس کے تحت ان کو انٹروگیٹ کیا، تو اس پہ اعتراف کیا اس عورت نے کہ میں نے اس کے اپنے شوہر کو مارا ہے، آئے دن کی لڑائی سے یہ وہ، بہرحال سر دست اس نے یہی جان اپنی چھڑانے کے لیے یہ بتایا کہ مجھے مارتا تھا، تو انتقاماً میں نے جو ہے اس طرح سے کر دیا۔ اچھا یہ جو ہے ان کے جو پڑوسی تھے، ان کو اتنی سمپتی اس عورت سے خاتون سے کیوں تھی کہ مرڈر کی نوبت آ گئی؟ وہ ان کو ڈائیورس کروا سکتے تھے، کچھ اور معاملات کر سکتے تھے، یا قانون کو اپروچ کر سکتے تھے، تو ان کو یہ نوبت کیوں آئی، کیوں درپیش آئی کہ مرڈر کی، اور اتنی سمپتی کیوں تھی ان کی؟ میں یہ جاننا چاہوں گا، آپ نے جو انویسٹیگیشن کی، انٹروگیشن کی، کیا ریلیشن تھا ان کا آپس میں، عثمان کا اور اس خاتون کا؟ بات یہ کہ اب اس میں ایک تو ان کے درمیان اتنی زیادہ جس کلچر میں یہ رہتے ہیں، کسی غیر مرد سے ہوتا نہیں ہے، تو اس میں ہم اسپیکولیٹ کر سکتے ہیں کہ یہ آشنا ٹائپ کا جو ہے، کیونکہ قتل ساتھ کر رہا ہے تو ایک بہت بڑی بات ہے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی تھا کہ یہ بندہ جو مقتول تھا، متوفی جو تھا، یہ بیچارہ اس کی کچھ مکان اس کے نام پہ تھے، مطلب اسی علاقے کے اندر ایک آدھ مکان تھا، پلس یہ پیسے ویسے بھی کماتا تھا، اور کچھ اور مطلب جو چیز میں مال جو ہے اس کے قبضے میں تھا، کچھ بی سی ایم ایک اس کی ڈلی ہوئی تھی۔ اٹس مین آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ مطلب کچھ فائنینشلی ان کو فیور ہو سکتی تھی، جو پڑوسی ہیں جو ان کے ساتھ انوالو ہوئے، جنہوں نے اس مرڈر میں جو سمپتی دکھائی، مطلب یہ بیہائنڈ دا سین یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو مطلب کچھ فائنینشلی سپورٹ ملتا ہے یا پراپرٹی میں کچھ حصہ ملنے کا چانس تھا، یہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں، یہ قتل کا جو ہے آپ کو تو پتہ ہے کہ اس کا 3 پاسبل وہ ہوتی ہیں کہ وہ ہمیشہ کہ زر زمین، تو زر تھا اس کے ساتھ، جو موٹیویشن جو ہوئی تھی اس آدمی کو، عثمان کو، یہ سے ہوئی تھی کہ پیسہ ویسا ملے گا، تو وہ تھی۔ اچھا عثمان نے ایکسیپٹ کر لیا یہ کہ کوئی پیسوں کا لالچ تھا اس کو، یا کس چیز سے بیسیکلی عثمان کیا ایکسیپٹ کر رہا ہے؟ عثمان کیا کہہ رہا ہے کہ میں نے پیسوں کی لالچ میں کیا، یا میں نے خاتون کی محبت میں کیا، یا اس کے اخلاقی محبت میں، یا ہمسایہ ہونے کا حق ادا کیا؟ کس بہاف پہ اس نے مرڈر میں اس کا ساتھ دیا؟ اس کی خاتون نے، جو عثمان کی جو وائف ہے، کیونکہ وہ اس کی دوست تھی، تو اس کا کیا کردار تھا؟ عثمان نے کیوں اتنی ہمدردی کی اور اس کی وائف نے کیوں اتنی سمپتی دکھائی؟ انہوں نے کیا قبول کیا، کیا ایکسیپٹ کیا، اور آپ نے ان سے کیا انویسٹیگیشن میں پوچھا؟ بات یہ کہ ان کا تو مین مقصد جو عثمان کا تھا، وہ تو ظاہر ہے کہ اس کے پیسہ تو مین مسئلہ تھا کہ مار کے فائدہ ہضم کر، ہاں یہ دونوں نے ان کا یہ تھا۔ اب ظاہر ہے کہ وہ اب مزید تفتیش میں سرکمسٹینشل ایویڈنس ہوتی ہے، وہ ہم کلیکٹ کریں گے کہ ساتھ ساتھ جو ہے اور مزید گواہان کو ڈھونڈیں گے، کیونکہ یہ بندہ بیچارہ تھا، اکیلا تھا مقتول، تو آسان وکٹم تھا، اس سے منسوب کوئی، ظاہر ہے یہ ایک غریب آبادی ہے، تو کوئی اتنا بڑا اگر پیسے والا تو نہیں تھا، لیکن ایک ساتھ کوئی 5-6 لاکھ تو ضرور اس کے
हाथ में थे, जो इसके जो है इससे वाबस्ता थे, तो उसको हाथ करने के लिए, उसको मतलब उसको खाने के लिए जो है इन लोगों ने ये काम जो है कर दिया। और इसको एक नेचुरल डेथ साबित करने की कोशिश की गई और इन्होंने ये अमल तक कर दिया था कि मस्जिद तक डेड बॉडी को ले गए थे, और अगर वहां पे आपकी पुलिस डिटेक्ट नहीं करती तो वो आई थिंक तदफीन करते और अभी ये केस बिल्कुल दफन होता, किसी को नॉलेज तक में नहीं आता। पुलिस ने बर वक्त कार्रवाई करके वहां से डेड बॉडी को कलेक्ट करके हॉस्पिटल भेजा, वहां उसका एमएलओ करवाया। तो ये पुलिस का माशाल्लाह एक अच्छा वर्क है, हम अप्रिशिएट करते हैं। तो अभी आपने इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट कर ली इस केस से मुतालिक? हाँ, देखा जाए तो 70% तो जो है इन्वेस्टिगेशन इज लाइक क्रिस्टल क्लियर, बिल्कुल पता है कि चलो ये हो गया। मजीद कोई चीज और गवान कोई आ सकता है, कोई और बात पता कर सकते हैं, तो उस पे जो है मतलब देखे जाएंगे। लेकिन जहां तक थोड़ी आपकी तस्वीर के लिए मैं कर दूं कि अगर फर्ज करो वो दफना भी देते कब्र के अंदर, तो उसके बाद भी तफ्तीश खत्म नहीं होती। अगर कोई एविडेंस सामने आती तो कब्र खोल के भी हो जाती है, तो वो जो है उसको कब्र कुशाई होती है और ये तमाम चीज़ें होती हैं, तो उसकी पता चल जाता है कि भाई मरने के बाद भी जो है वो पोस्टमार्टम किया जाता है। हाँ जी नाज़रीन, ये मुझे एसआईओ साहब ने बताया, इब्राहिम हैदरी के एसआईओ साहब हमारे साथ मौजूद थे। इन्होंने कंप्लीट हमें ब्रीफिंग दी कि ये जो इंसिडेंट हुआ, ये जो मर्डर हुआ, इसके पीछे क्या रीजंस थे, क्या वजूहात थी और कौन कौन इन्वॉल्व था, इन्होंने इंटेरोगेट किया, इन्वेस्टिगेशन की है। उस हिसाब से